बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की मेरी ये वीडियो अमेज़न यूके में वैट वैल्यू एडेड टैक्स के हवाले से है। बहुत सारे लोग इस बारे में उनके कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं हैं कि अभी जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स, लेटेस्ट अपडेट्स आई हैं अमेज़न यूके यानी यूनाइटेड किंगडम की अमेज़न मार्केट प्लेसेस में जो बहुत सारे लोगों को मेल्स भी आ रही हैं अमेज़न की तरफ से, ख़ास करके इंडिविजुअल अकाउंट होल्डर्स जो हैं उनको आ रही हैं कि अपना वैट जो है आपने पे करना है। तो ये मैंने सोचा इस पे एक डिटेल के साथ वीडियो बना दूं ताकि आपके जहन में अमेज़न यूके वैट के हवाले से जितने भी क्वेश्चन हैं मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में वो सारे के सारे मैं कवर अप कर दूं, और इस बारे में जितने भी आपके जहन में जितने सवाल आते हैं वो इस वीडियो में मैं उनको आपके सामने उनके आंसर्स रख दूं। तो वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है। वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो सकती है लेकिन आपने कंप्लीट देखना है। और वीडियो की तरफ चलने से पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोज़ भी आपको मिलती रहे। तो इससे पहले भी हम लोग अमेज़न के हवाले से, अमेज़न टूल्स के हवाले से बहुत सारी वीडियोज़ कोर्सेज़ अपलोड कर चुके हैं, वो भी आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो वीडियो की तरफ चलते हैं। तो अमेज़न यूके में लेटेस्ट जो डेवलपमेंट्स अपडेट्स आई हैं वैट के हवाले से, तो उनके बारे में बहुत सारे लोगों को बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं। खासकर जो इंडिविजुअल अकाउंट होल्डर्स हैं उनके लिए काफ़ी मुश्किलात हैं। और बहुत से लोग सर्च कर रहे होते हैं, हमें भी वीडियो के कमेंट्स में बहुत से लोग सवाल कर रहे होते हैं। तो मैंने देखा कि यूट्यूब पे बहुत कम ऐसी वीडियोस बनी हुई हैं जिनमें डिटेल के साथ एक ही वीडियो में आपको सारे के सारे सवाल के आपके जवाब आपको मिल सकें। तो मैं सोचा मैं उस पर एक जामिया एक डिटेल वीडियो बना दूं आपके लिए। तो बेसिकली वैट है क्या? वैट बेसिकली मैं आपको बताता चलूँ कि वैट वैल्यू एडेड टैक्स यानी टैक्स की एक किस्म होती है जो कि बहुत सारी गवर्नमेंट्स अपनी जो बिजनेस कम्युनिटी है उस पर लागू करते हैं। लेकिन ये टैक्स जैसा कि कंट्री वाइज इसका नाम चेंज हो सकता है। अगर पाकिस्तान में आप हैं तो इसको जीएसटी आप कह सकते हैं, जनरल सेल टैक्स, जो कि हर चीज़ कोई भी आप परचेज करते हैं बाज़ार से तो उस पे एक जीएसटी की एक अमाउंट आप लाजमी उसकी प्राइस में पे करते हैं। तो सेम वैसे ही अगर आप यूएई में हैं, केएसए में हैं, तो वहाँ पे भी वैट यानी वैल्यू एडेड टैक्स अप्लाई किया गया तो वहाँ पे भी आपको वैट पे करना पड़ता है। तो सेम ऐसे ही अमेज़न यूके में भी आपको कोई भी चीज़ अगर आप सेल करते हैं तो आपको अब वैट पे करना पड़ेगा। ऐसे ही कोई भी बिजनेस आप यूके में कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको वैट पे करना पड़ता है। वैट आप किसको पे करते हैं? आप यूके में एचआरएमसी यानी कि जैसा पाकिस्तान में आप एफबीआई का कह सकते हैं, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, यानी टैक्स के जितने भी मामलात हैं वह एफबीआई देखता है। वैसे ही यूके में एचआरएमसी यानी हिज मैजेस्टी रेवेन्यू एंड कस्टम्स, इस नाम से इनका एक इदारा है, वो सारा इस टैक्स के मामलात को, कस्टम्स के मामलात को वो देखता है। तो यहाँ पे बेसिकली वैट बेसिकली ये होता है कि इसकी ज़िम्मेदारी टोटली बिजनेस होल्डर पे आती है। यानी अगर आप अमेज़न पे एज अ सेलर हैं तो वो सेलर पे उसकी ज़िम्मेदारी आती है। सेलर या बिजनेस होल्डर यानी एक शॉपकीपर अगर कोई चीज़ सेल करता है या एक सेलर जो अमेज़न पे सेल कर रहा है तो वो क्या करता है, वो वैट को कलेक्ट करता है अपने कस्टमर से। चाहे वो अपनी प्रोडक्ट की प्राइस में उसको ऐड करके तो अपने कस्टमर से वो कलेक्ट करता है, और कलेक्ट करने के बाद वो गवर्नमेंट को एक साथ वो वैट जो है वो पे करता है। तो बेसिकली ज़्यादातर जो 99% जो कंपनीज हैं, सेलर्स हैं, शॉप्स हैं, जितने भी बिजनेस होल्डर्स हैं, वो क्या करते हैं, वो वैट अपने जो क्लाइंट्स हैं, अपने जो कस्टमर्स हैं, उनसे कलेक्ट करते हैं, चाहे वो प्राइस इंक्रीज़ करके हो या सेपरेट वहाँ पे वो मेंशन करते हैं कि ये एज अ वैट हम लोग आपसे कलेक्ट कर रहे हैं, और फिर उसको वो गवर्नमेंट पे करते हैं। और ये कंपनी टू कंपनी इसका ये फ़ायदा होता है कि अगर आपकी ये कंपनी है, आप वैट पे कर रहे हैं, एक चीज़ परचेज़ करने में ऑलरेडी वैट पे कर रहे हैं, और आप भी आगे बहुत सारी चीज़ें सेल कर रहे हैं, तो ये जो वैट आपने पे किया है, ये जो वैट आपने गवर्नमेंट को पे करना है। एक चीज़ खरीदते हुए आपने पे किया है उस बंदे को जिससे आपने चीज़ खरीदी है कंपनी के बिहाफ पे, और एक जो आपकी कंपनी ने
گورنمنٹ کو پے کرنا ہے، یہ دونوں بعد میں اس میں سبٹریکٹ ہو جاتا ہے، تو یہ اوور آل آپ کو یہ بھی چھوٹ مل جاتی ہے کہ آپ کی وہ جو آپ نے آلریڈی پے کیا ہوا ہے وہ ڈیڈکٹ ہو جاتا ہے جو آپ نے پے کرنا ہے۔ تو ایک تو یہ ہو گیا اس ویٹ کے بارے میں۔ تو امیزون یو کے کی طرف ہم لوگ چلتے ہیں، تو امیزون یو کے میں ویٹ سے ریلیٹڈ نا 2 کنڈیشنز آ جاتی ہیں آپ کے پاس۔ ایک کنڈیشن ہوگی اگر آپ ریزیڈنٹ ہیں، آپ وہاں کے پاسپورٹ ہولڈر ہیں، نیشنلٹی ہولڈر ہیں، ڈرائیونگ لائسنس ہولڈر ہیں، تو ایک تو اس سچویشن میں آپ کیا کر سکتے ہیں، ایک کنڈیشن آ جاتی ہے کہ آپ نان ریزیڈنٹ ہیں، یعنی اوورسیز ہیں، آپ پاکستان میں بیٹھے ہوئے یو کے میں اگر بزنس کر رہے ہیں، تو اس کے متعلق بھی میں آپ کو کلیئر کروں گا۔ تو ہم لوگ پہلے چلتے ہیں نان ریزیڈنٹ کی طرف کہ اگر آپ پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، یو کے سے باہر کسی بھی ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ ایز اے سیلر امیزون پہ سیل کر رہے ہیں، تو یہاں پہ میں بتاتا چلوں کہ یہاں پر آپ کو ڈے ون سے آپ کو ویٹ پے کرنا پڑتا ہے، یعنی اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے کہ آپ اتنی ارننگ کریں گے تو آپ نے ویٹ پے کرنا ہے، نہیں۔ اگر آپ نان ریزیڈنٹ ہیں، باہر سے آپ اپنے بزنس چلا رہے ہیں یو کے اندر، تو آپ کو ڈے فرسٹ سے ویٹ اپنا رجسٹر کرنا پڑے گا، ڈے فرسٹ سے آپ کو پے کرنا پڑے گا۔ اور اس کی یہ بھی کنڈیشن آ گئی ہے کہ بہت سارے انڈیویجول سیلر اکاؤنٹس کو امیزون کی طرف سے ای میلز آ رہی ہیں کہ آپ نے 2021 سے لے کر، یعنی جو پرانے سیلرز ہیں 2021 سے ہی وہ سیل کر رہے ہیں یا ان سے آن ورڈ جو بھی ہیں، اس ڈیٹ کا وہ مینشن کر رہے ہیں کہ اس 2021 سے آن ورڈ یا 2022 سے آن ورڈ آپ نے بزنس سٹارٹ کیا امیزون پہ ایز اے انڈیویجول اور آپ نے ویٹ پے نہیں کیا، تو ابھی اس ڈیوریشن کا ویٹ بھی آپ پے کریں۔ تو یہ ویٹ آپ کو ای میل کر رہا ہے امیزون پے کرنے کے لیے، تو یہ بھی آپ کو پے کرنا پڑے گا اگر وہ مانتے ہیں۔ یہ آپ مزید اگر کسی بھی طرح کی آپ انفارمیشن چاہتے ہیں تو آپ اپنے کسی اکاؤنٹنٹ جس سے آپ کمپنی کے اکاؤنٹس وغیرہ دکھاتے ہیں اسے آپ مزید ڈسکس کر سکتے ہیں۔ تو یہ نان ریزیڈنٹس جو ہیں ان کو ڈے فرسٹ سے ویٹ یو کے میں پے کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں ریزیڈنٹس۔ اگر آپ وہاں کے پاسپورٹ ہولڈر ہیں، وہاں پہ آپ رہائش رکھے ہوئے ہیں اور آپ امیزون پہ بزنس کر رہے ہیں، تو آپ یہ ہے کہ آپ اپنا ویٹ رجسٹر کریں، اور اس صورت میں آپ 3 مہینے کے بعد 6 مہینے کے بعد آپ اپنا ویٹ جب چاہیں اس کو گورنمنٹ کو پے کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پر ایک سہولت آپ کو یہ ملتی ہے کہ اگر آپ کی اینول سیل 85,000 پاؤنڈ سے کم ہے تو آپ ٹیکس کی چھوٹ کے لیے، ٹیکس ایگزمپشن کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، آپ کو ٹیکس میں چھوٹ مل جائے گی، آپ کا ٹیکس معاف ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ 85,000 سے یہ جو ہے فیور نان ریزیڈنٹ یعنی اوورسیز کو یہ فیور نہیں ملتی، ٹھیک ہے، ان کو پے کرنا ہی کرنا ہے۔ اگر آپ وہاں پہ رہ رہے ہیں تو آپ وہاں پہ اگر آپ کی سیل 85,000 پاؤنڈ سے کم ہے تو آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں اور آپ کو ٹیکس میں چھوٹ مل جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ ایک سچویشن، ایک فیور، ایک ٹرک میں آپ کو یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ مثال کے طور پہ اگر آپ نان ریزیڈنٹ ہیں، اوورسیز ہیں، پاکستان میں یا کسی اور کنٹری میں بیٹھے ہوئے، یو کے میں آپ بزنس کر رہے ہیں اور آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ کو بھی ٹیکس میں چھوٹ مل جائے، آپ کو بھی ٹیکس نہ پے کرنا پڑے کیونکہ آپ کی سیل 85,000 پاؤنڈس اینول سے کم ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا بھی ایک راستہ ہے کہ اس کے لیے آپ کو اپنی کمپنی میں، اپنے اس اکاؤنٹ میں جو 75% کم از کم 75% جو شیئرز ہیں وہ آپ کو وہاں پہ لوکل کسی بندے کو دینے پڑیں گے، ٹھیک ہے۔ 75% شیئرز آپ اس کو دیں گے، اس کے نام پہ کریں گے، اور اس کے بعد آپ اپلیکیشن دے سکتے ہیں اس کے بہاف پہ کہ آپ کو ٹیکس میں چھوٹ مل جائے، تو اس صورت میں آپ کو ٹیکس میں چھوٹ مل سکتی ہے، ورنہ آپ کو ڈے 1 سے لے کے آگے ٹوٹلی آپ کو ویٹ جو ہے وہ پے کرنا پڑے گا۔ یہ پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو ویٹ کتنا پے کرنا ہے، مثال 2 ہی ہیں، 20% ہے یا آپ 7.5% ہے، تو یہ بزنس ٹو بزنس چینج ہوتا ہے۔ یہ آپ کا جو اکاؤنٹنٹ ہے، آپ کے جو لیگل معاملات اس معاملے میں دیکھتے ہیں، آپ اس سے ڈسکس کر سکتے ہیں کہ آپ نے کتنا پرسنٹیج آپ نے ویٹ کو پے کرنا ہے۔ تو یہ وہ سوال آتے ہیں کہ لوگ کمنٹس میں پوچھ رہے تھے اور سرچ کر رہے تھے کہ یہ
ویٹ ہم لوگوں نے کیسے پے کرنا ہے، کتنا پے کرنا ہے، ہم لوگ اگر انڈیویجول اکاؤنٹ چلا رہے ہیں تو وہ کیسے کرنا ہے، اگر ہم لوگ یو کے میں ہیں تو کیسے ہے، یو کے سے باہر ہے تو کیسے ہے. تو ان سوالات کے جوابات میں نے آپ کو اس ویڈیو میں آپ کو بیان کر دیے ہیں. مزید آپ کے ذہن میں کوئی بھی کویشچن آتا ہے تو آپ نیچے کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں سے بھی اس کو ضرور شیئر کریں.